सभी लोगों को मैं कौन ही लग रहा है। आज हम कर रहे तकनीकी वीडियो, तो चलो शुरू करते हैं। करने के लिए उमर नंगी तलवार लेकर के जा रहे हैं, दंडनाते हुए जा रहे हैं। रास्ते में हजरत नई बिन अब्दुल्ला से मुलाकात होती होगी, ईमान ला चुके हैं, लेकिन अपने ईमान को उन्होंने छुपा के रखा ताकि कोई जाने न पाए। हालात सिचुएशन दूसरे थे, लेकिन सवाल कर बैठे, उमर कहां जा रहे हो? ये सवाल है, उमर कहां जा रहे हो? उन्होंने कहा माज़अल्लाह, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला का मर्डर करने जा रहा हूं, कत्ल करने जा रहा हूं। क्यों? वो हमारे मामूदों को बुरा भला कहते हैं, मेरे वही है, हम तो मर्डर ही करने जा रहे हैं। नहीं, इब्न अब्दुल्ला मुस्कुरा करके जवाब देते हैं, क्यों? हमारे दीन को बुरा, हमारे धर्म को बुरा भला कहते हैं, हमारे बाप दादा जिसकी पूजा पाठ करके गए उसके खिलाफ वो बोलते हैं। अच्छा, पहले तुम अपने घर की खबर ले लो उमर, मैं अपने घर की खबर ले लो। हाँ ले लो। क्या तुम्हारी बहन भी ईमान ला चुकी है, तुम्हारे बहनों भी ईमान ला चुके हैं, तुम्हारे घर में इस्लाम आ चुका है, तुम्हारी बहन ने दामन मुस्तफा को थाम लिया है, तुम्हारे बहनों ने भी दामन मुस्तफा को थाम लिया है। तुम्हारी बहन भी इबादत कर रही, तुम्हारी बहन भी तिलावत कर रही, तुम्हारी बहन भी कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ रही, तुम्हारे बहनों भी पढ़ रहे, उनका जा रहे मर्डर करने के लिए। इस्लाम तो तुम्हारे घर में आ चुका है, अब तो और आग बबूला। ये क्या हो रहा है? मेरे घर में इस्लाम आ गया, मेरे घर में इस्लाम, मेरे घर में तिलावत। हाँ, तुम्हारे घर में नंगी तलवार है। उमर का कहा जवाब देखिए, पहुंचे अपने बहन के घर पर, लात मारा है दरवाजे को, अंदर से आवाज आई, कौन? उन्होंने कहा उमर, खोल दरवाजे को। जैसे उमर का नाम सुनते हैं, आपके बहनोई जो थे एक दरवाजे से छुप गए कोने में। बहन निकली, तिलावत कर रही थी, बहनोई भी तिलावत कर रहे थे। अपने बहनोई को ज़ुल्म किया उन्होंने, अपने बहनोई को बहुत मारा उन्होंने, अपने शौहर की मोहब्बत में और उनको बचाने के लिए बहन आगे बढ़ी, मत मार मेरे शौहर को, मर। बहन को भी उमर ने बहुत मारा, इतना मारा कि बहन भी लहूलुहान हो गई, बहनोई भी लहूलुहान हो गए, बहन के भी जिस्म से खून निकला, बहनोई के भी जिस्म से खून निकला। के बाद बहन आवाज देती है, मारने की वजह क्या है? छोड़ दे इस्लाम के दामन को, छोड़ दे मोहम्मद अरबी की मोहब्बत को दिलों से निकाल दे, छोड़ दे कुरान की तालीम को। डंडा लो, छोड़ दे इस्लाम के दामन को। बहन कहती है, उमर, तुम्हारे रगों में जिस बात का खून है, उसी बात का खून मेरे भी रगों में है। उमर, जिस बात का खून तेरी रगों में दौड़ रहा है, उसी बात का खून मेरे रगों में दौड़ रहा है। अगर तुम्हें कसम खाया है इस्लाम को छोड़वा दूंगा अपनी बहन बहनोई से, अगर ये सोच करके आया है कि कुरान की तिलावत यहां नहीं होगी, अगर ये सोच करके आया है कि उनको मार करके, मार पीट करके जिसमें से खून को निकाल कर मोहम्मद अरबी की मोहब्बत को दिलों से निकाल देंगे, तो तेरी बहन ये जो फातिमा है, इसके रगों में जो उसी बाप का खून है, जिस बाप का खून तेरी रगों में है, आका की मोहब्बत, हुजूर की मोहब्बत,
اللہ سے رچ چکا ہے، عزت سے بچ چکا ہے کہ میرے جسم کا، مجھے اپنے جسم کا ٹکڑا ٹکڑا کرانا مجھے گوارا ہے۔ نبی کی محبت دل سے نکل جائے، عمر تیری بہن کو یہ گوارا نہیں۔ تیری ماں، تیری ایک گھر، تیری ایک آسان آواز، تجھ سے میں ڈرنے والی نہیں ہوں۔ میں تو مصطفیٰ کے جامع محبت کی مست ہوں، یہ وہ نشہ نہیں جسے تلسی اتار دے۔ ایسے کی محبت میرے دلوں میں ہے، کائنات میں نہ ان سے بہتر کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ صبح قیامت تک کوئی ان سے بہتر پیدا ہو سکتا ہے۔ بات دیکھ، یہ جو بدنام کرتے ہوئے کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے، دیکھ تلوار کس کے پاس ہے، دیکھ تلوار کس کے پاس ہے۔ جو ایمان نہیں لائے ہیں ان کے پاس ہے جن کا نام عمر ہے، اور جو ایمان لائے ان کے پاس تو کوئی ہتھیار ہی نہیں ہے، تو خون بہ رہا ہے، سب کچھ بہ رہا ہے، مگر یہ کہنے کے لیے تیار ہے بہنوں بہنوں یہ ٹھیک ہے، جسم کا ٹکڑا اس سے بہتر اور کیا ہوگا کہ بھائی مار ڈالو گے، اس سے بہتر اور کیا ہے بھائی، مار ڈالو، مر جانا گوارا ہے، مگر حضور کی محبت دل سے نکل جائے یہ کبھی گوارا نہیں۔ یہ ہے اسلام، اتنے آسانی سے نہیں آیا ہے، اور واقعی جب اسلام کا نشہ چڑھ جاتا ہے، اسلام کا نشہ جب چڑھ جاتا ہے اور آقا کی محبت جب دل میں رچ بس جاتی ہے تو انسان سب کچھ بھلا دے گا، باپ کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار، ماں کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار، جنگلات کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار، دکان بھی چھوڑنے کے لیے تیار، مکان بھی چھوڑنے کے لیے تیار، بنگلہ بھی چھوڑنے کے لیے تیار، فلیٹ بھی چھوڑنے کے لیے تیار۔ نہیں چاہیے دعویٰ، نہیں چاہیے حکومت، نہیں چاہیے بنگلے بھرے، نہیں چاہیے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، کوئی چیز نہیں چاہیے۔ اب حضور کی محبت میرے دل میں بس چکی ہے، پھٹے پرانے لباس میں رہنا مجھے گوارا ہے، بھوکا اور پیاسا رہنا مجھے گوارا ہے۔ بیکار کر دو اور اپنے پراپرٹی سے بے دخل کر دو، یہ گوارا ہے، مگر اسلام میرے ہاتھوں سے چھوڑ نہیں سکتا۔ رسول پاک کی محبت میرے دل میں رکھ بس چکی ہے، ہم کو کسی زبردستی کے طور پہ نہیں بلکہ دل سے میں نے اسلام کو قبول کیا ہے۔ سمجھ رہے میری بات کو نا؟ تھوڑا نیوز وغیرہ بھی دیکھا ہوگا، پاک پڑھی اللہم صلی وعلی سیدنا مولانا محمد وآلہ وسلم صلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ۔ آج کی نئی بات ہے، بڑی پرانی بات ہے، ارے یہ کیسے ہو گئے، ارے یہ کیسے ہو گئے، ارے یہ کیسے ہو گئے۔ اگر دلوں پر تو حکومت ہو گئی تو کیا نہیں ہو سکتا ہے، لیکن چاروں طرف سے ارے وہ دلوں پر حکومت ہو گئی، اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا ہے، کردار کے زور سے پھیلا ہے۔ اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا ہے، اخلاق کے زور سے پھیلا ہے۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، 780 تو 16-17 سال پہلے تھے، سب دھیان آپ کو دینا چاہیے۔ آگے 750 یا 800 سال گزر گئے، کئی نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو پیدا کیے ہوئے سنگا سے چل کر مکہ سے چل کر مدینہ اور مدینے سے چل کر حضور نے آپ کو اجازت دیا تھا میرے بلاتے دیگر ہندوستان کی سرزمین پر جاؤ۔ ہندوستان کی سرزمین پہ خواجہ کریم نواز آئے اور لاہور، دلی، سمرقند اور بخارا ہوتے ہوئے دلی کی سرزمین پر آئے اور پھر دلی سے
बहन बहनोई को बहुत मारा उन्होंने। उसके बाद गुस्सा तो ठंडा होता है कुछ देर के बाद, नहीं होता? ठंडा हुआ। मेरी बहन दिखाओ मुझे, कुरान शरीफ पढ़ के सुनाओ हमें, क्या लिखा पढ़ा? तो दो आयतें आई है, बाद रवायत दो आयत। ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरान अलैका ना, ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्का, क्योंकि कुरान गलत नहीं पढ़ना चाहिए। और बाद रवायतों में एक और आया है कि दूसरी आयत थी सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। बहरहाल फिर नबी तलवार लिए, उमर वहां पे जा रहे हैं जहां मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा है, सहाबा है, तारे दोनाते हुए चले। साहबे किराम की नजर पड़ी, आपस में गुफ्तगू करने लगे कि उमर आ रहा है। यहां तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साहबे किराम ने कहा या रसूलुल्लाह, उमर नबी तलवार लिए और गुस्से की हालत में आ रहा है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया आने दो। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पिता मेरे हमरा कुछ दिन पहले ईमान ला चुके हैं, मेरे आका के साथ हैं, वो भी तलवार निकाले। अगर उमर के इरादे सच्चे हैं तो कोई बात नहीं, सच्चे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर उमर के इरादे गलत हैं तो आज तलवार से टकराएगी जरूर। चलते चलते उमर आगे बढ़ते जा रहे हैं, फिर साहबे किराम आपस में मशवरा कर रहे हैं, उमर आ रहा है। चलते चलते आगे बढ़े और आगे बढ़े और आगे बढ़े, यहां तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर के कपड़े को दामन को पकड़कर कहा है उमर, क्या वक्त नहीं आ गया है तुम इस्लाम मजहब को कबूल कर लो, दाखिले इस्लाम हो जाओ? इतना कहना था कि तलवार हाथ से छोड़ गई और कहते मेरे आका कलमा पढ़ो। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। उमर दाखिल इस्लाम होते हैं कलमा पढ़ करके ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये सुना हजरत उमर जिस वक्त हजरत उमर ईमान ले आए, सारे जोश में ऐसे नारे लगाए, मक्के की पहाड़ियों की गलियों कूचे में वो आवाज गूंजी है, नारे तकबीर जो बुलंद किया गया। खुशी की लहर दौड़ रहे थे। मक्के का एक बहुत ही बहादुर और बड़े खानदान रॉयल फैमिली का बहादुर इस्लाम ले आया। ये तो दौरे जाहिलियत का दौर था, तलवार उठाए थे, इस्लाम को बोल की कहते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हक पे हम नहीं है? कहते हैं कि मेरे उमर हम हक के साथ हैं, हक मेरे साथ है, तो छुप छुप के इबादत क्यों? छुप छुप के इबादत क्यों? ऐसे ही बहादुरों की जरूरत है यार, ऐसे ही बहादुरों की जरूरत है आज। बहुत है दिमाग का, खैर हर दौर में उठते हैं ज़िदी फितने, हर दौर में शबीर जन्म लेते हैं। हमारा ईमान है कि जुल्म करने वालों पर मख्तो सालिमों कर लो तुम जुल्म, तुम्हारी हुकूमत है, कर लो तुम जुल्म, मगर एक वक्त आएगा कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा होगा, कोई गुलाम हुसैन पैदा होगा, जालिमों तुम सबका चुन चुन करके बदला लेगा। या रसूलुल्लाह क्या हम हक में नहीं है? हक पर हो उमर, हक मेरे साथ है, तो छुप करके क्यों? या रसूलुल्लाह छुप करके नहीं, खोल करके इबादत करेंगे। सहाबे किराम ने एक तरफ हजरत उमर तलवार लेकर के बाजू में खड़े, एक तरफ अमीर हाजा खड़े हैं और सहाबा खोलना खोलना काबे में जाते हैं, इबादत भी
آقا ارشاد فرماتے ہیں عمر کے آنے کے بعد اسلام کو اور بھی طاقت ملی ہے، غلبہ ملا ہوا ہے۔ ایمان لانے سے پہلے میرے آقا نے دعا بھی مانگی تھی، پروردگار دو عمر ہیں، دونوں میں سے ایک کو اسلام میں داخل فرما، ایک عمر ابن خطاب، ایک عمر ابن ہشام۔ اور اس کے بعد میرے آقا نے ارشاد فرمایا خاص طور سے عمر بن خطاب کو اے اللہ اسلام، دعا مانگ رہا ہوں کہ اللہ ان کو اسلام کی ہدایت دے دے، داخل اسلام ہو جائیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی تھی اور آپ کی دعا قبول ہوتی ہے۔ عمر میرے دوستو اسلام مذہب کو قبول کرتے ہیں، قبول کرنے کے بعد اعلان کر دیا مکے والوں، عمر کا دشمن تھا، اسلام کا تھا، دشمنی کی حالت میں جس پوزیشن میں تھا اس سے زیادہ ابھی اسلام کی حمایت میں اس سے زیادہ پوزیشن میں ہو گئے۔ سب سے پہلے ایمان لانے کے بعد حضرت عمر اپنے ماموں عمرو بن ہشام جسے ابو جہل کہا جاتا پہنچے، کہا عمر کیا بات ہے؟ میں ایمان لا چکا ہوں، میں مسلمان ہو گیا۔ ارے تم مسلمان ہو گئے؟ ہاں میں مسلمان ہو گیا۔ اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہجرت کر کے مسلمان مکہ چھوڑ کر مدینے کی سرزمین پہ مسلمان ہجرت کر کے مدینہ آتے رہے، آئے، مگر عمر کا جو انداز تھا سب چھپ چھپا کے گئے تھے، حالات ہی ایسے تھے۔ مگر حضرت عمر جب آپ ہجرت کر کے مدینہ جانے لگے تو نبی تلوار لیے، تینوں کمان لیے ہوئے، کاندھے پہ آپ نے اٹھایا، جنگ کے جتنے بھی سامان ہوتے ہیں جو کچھ آپ کے پاس اپنے پاس لیے ہو، اور ننگی تلوار لے کر کے آپ نے مکے کی گلیوں کوچوں بازار میں اعلان کر دیا ہے لوگوں عمر ایمان لا چکا ہے، داخل اسلام ہو چکا ہے لوگوں، عمر ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ جا رہا ہے۔ اگر کوئی اپنے بچوں پہ یقین کرنا چاہتا ہو تو آؤ مجھ سے مقابلہ کرو، اگر کوئی ماں باپ اپنے بچے کو یقین کرنا چاہتے ہیں تو آؤ مقابلہ کرو۔ عمر چھوپ کر کے نہیں، کھول کر کے ہجرت کر کے حضور کی محبت پہ مدینہ جا رہا ہے۔ نام سوکھ گیا تھا، کوئی گھر سے نکلا نہیں، کوئی آیا نہیں، کوئی نہیں آیا ہی نہیں کوئی۔ یہ دفترہ تھا حضرت عمر کا، کھولم کھلا جا رہے ہیں۔ میرے آقا ارشاد فرمائے اے عمر تمہاری اسلام لانے کے بعد بہت ہی طاقت ملی ہے اسلام کو۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کے تعلق سے ارشاد فرمایا کہ اے عمر تم فاروق اعظم ہو، تم فاروق ہو، حق و باطل کے درمیان جو فرق پیدا کر دے، حق و باطل کے درمیان جو امتیاز پیدا کر دے اسے فاروق کہتے ہیں۔ تم فاروق ہی نہیں، فاروق اعظم ہو۔ یہ ہے عشق، یہ ہے محبت، یہ ہے لگاؤ۔ جب اسلام کو قبول نہیں کیے تھے، کفر کی حالت میں تھے، تلوار ان کے پاس گئی تھی، وہ معاذ اللہ حضور ہی کا مردر کرنے کے لیے گئے تھے۔ بدبختو یہ بھی تو تاریخ پڑھ لیا کرو، ایسا تو نہیں کیے تھے کہ ننگی تلوار لے کر کے گئے پھر معاذ اللہ صحابہ کرام صاحب اپنے پائے معاذ اللہ انہیں کو معاذ اللہ کرنا شروع کر دیا، کچھ بھی نہیں۔ یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ لگانا عمر، لا کانا باغی نبی لگانا عمر، سبحان اللہ تو بولی۔ میرے آقا نے فرمایا ہے میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا
تو عمر ہوتے. میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. یہ منصب کوئی معمولی بات نہیں. میرے آقا فرمائے کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا لکھانا عمر ہوگے. لیکن نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے اور میں اللہ کا نبی ہوں. اتنا بڑا مقام و منصب کی جس کے بارے میں سرکار فرمائے کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر کے ساتھ ہوتی. میرے عمر کی زبان پر حق بولتا ہے. عمر کی زبان پر حق بولتا ہے. فاروق اعظم کی ذات ہے. خلافت برات معمور ہے. ایک یہودی اور ایک نام نہاد مسلمان کا مقدمہ حضور کی بارگاہ میں آیا. پانی کا میٹر تھا جس کو سینچائی وغیرہ کہتے ہیں. ایک نام نہاد مسلمان تھا اور ایک یہودی تھا. حضور کی بارگاہ میں مقدمہ گیا. حضور دونوں کی بات سنے, مسلمان کی بھی بات سنے اور یہودی کی بھی بات سنے. یہودی حق پر تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں فیصلہ فرما دیا. میرے حق میں مسلمان کو بہت ناگوار گزرا. کہے گا مسلمان جو حضور کے نبی کی بات کو نہ مانے. ایسے ہی نام کے مسلمان تھے. مسلمان ناگوار گزرے. اس نے اپنے دل میں سوچا کہ میں کلمہ بھی پڑھتا ہوں, دیکھیے میرا فیصلہ نہیں کیا میرے بارے میں, اس کے بارے میں فیصلہ کر دیا. ارے ظالم, میرے آقا کو انصاف کرنا ہے. انصاف کیوں نہیں کریں گے؟ انصاف میں کلمہ غیر کلمہ کی کہاں سے بات آ گئی؟ جو حق پر رہے گا فیصلہ اس کے بارے میں کیا جائے گا. لیکن اسے بات ناگوار گزری. دیکھیے فاروق اعظم کا دبدبا. اس کے ذہن و دماغ میں خیال ہے چلو عمر کے پاس چلیں گے, بڑے کڑک ہیں, اور ان کے پاس لے جائیں گے, فیصلہ میرے حق میں سنائیں گے. یہودی نے کہا کوئی بات نہیں چلے. لیکن مجھے تعجب افسوس بات ہو رہا ہے کہ نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اور اس نبی کے فیصلے کو نہیں مانتے. معاذاللہ حیرت. خود سوچو, نبی نے جب فیصلہ فرما دیا تم نبی کا کلمہ پڑھتے ہو, تو ان کا کلمہ بھی نہیں پڑھتے. اس مذہب کو بھی ہم نے نہیں لیا ہے, ان کے مذہب کو قبول بھی نہیں کیا, انہوں نے فیصلہ فرما دیا. تو کیسا کہ جو نبی نے فیصلہ کر دیا, نبی کے فیصلے کو نہیں مانتا ہے, تم سے بڑا فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ لیکن چل, فاروق اعظم کی بارگاہ میں مقدمہ گیا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کے اسٹیٹمنٹ, دونوں کے بیانات کو فاروق اعظم سنے, یہودی کے بھی اور مسلمان کے بھی. یہودی کہتا ہے حضور نے فیصلہ ہو چکا ہے, آقا نے فیصلہ فرما دیا ہے, نبی نے فیصلہ فرما دیا. جناب ارشاد فرماتے ہیں نبی نے فیصلہ کر دیا. جب جس کا فیصلہ نبی نے کر دیا ہے تو میرے پاس آنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہودی کہتا ہے کہ میرے حق میں فیصلہ فرما دیے تھے, ان کو ناگوار گزرا, چلے آپ کے پاس چلے. بولے ٹھیک ہے میں فیصلہ کر دیتا ہوں. اندر گئے, ننگی تلوار لیے آئے سامنے, اور اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا جو میرے نبی کے فیصلے کو نہ مانے اس کا فیصلہ عمر کی تلوار کرتی ہے. اتنا کہنا تھا تو نام نہاد منافق مسلمان کے گردن پر گلے پہ جس وقت آپ نے تلوار چلائی ہے, سر الگ ہے, دھڑ الگ ہے. شور مچ گیا پورے مدینے میں. ایک مومن کو قتل کیا ہے عمر نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک بات گئی. عمر نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے فیصلے کو نہ مانے کیا وہ ایمان والا ہے؟ جو آپ کے فیصلے کو نہ مانے کیا وہ ایمان والا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں ان کے جذبے کو کس طرح سے فیصلہ فرما رہے ہیں. اسلام یہ نہیں دیکھتا کہ کون کلمہ پڑھ رہا ہے کون کلمہ نہیں پڑھ رہا ہے. اسلام وہاں پہ یہ دیکھتا ہے جب میدان
जिसने इस्लाम नहीं कबूल किया है, और ना हक पर वो है जिसने इस्लाम को कबूल किया है। तो इस्लाम जो कलमा नहीं पढ़ा है उसके बारे में फैसला कर देगा। यहाँ पे इंसाफ की बात है। इंसाफ करने के लिए आया है, इंसाफ गिरफ्तारी करने के लिए आया है। क्योंकि ये होगी उस वक्त हक पर था, मेरे आका ने हक पे फैसला फरमा दिया, और नाम ने हाँ मुसलमान मुनाफिक ना हक पर था, इसलिए हुजूर ने उसके खिलाफ फैसला फरमा दिया। और उनके फैसले को, नबी के फैसले को जब नहीं माना मुनाफिक को, मुसलमान अपने आप को कहता था, उमर ने कहा तुझे जीने का कोई हक नहीं। उसी गर्दन से, उसी तलवार से उसके गर्दन को उड़ा दिया। ये है इस्लाम। हक पर वो था, ना हक पर ये था। नाम ने हक मुसलमान था। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जिंदगी का मुताला करें। हाकिम वक्त है, खलीफा है, मामूली से कुर्सी मिल जाती है, थोड़ी ताकत मिल जाती है, हाकिम बन जाते हैं, कुर्सी मिल जाती है, पावर मिल जाता है, रुपया पैसा दिया जाता है, शोहरत भी, रुपया पैसा, हुकूमत, सब कुछ जब मिल जाता है तो घमंड से चूर हो जाते हैं। बराबर बात कहां करते हैं? नाम नहीं होगा क्या बोलते, ताकत मिल गई, अरे लात मार के बैठा दिए जाओगे, 2-4 साल के हुए हो, जरा कायदे से रहो, कुत्ता भी नहीं पूछेगा तुम्हें। लेकिन है नशा सवाल है। आप देखो फारूक आज़म खलीफतुल मुस्लिमीन हो गए हैं, खलीफा होते इस्लामी बागडोर को अपने हाथों में लेते हैं। रात के सन्नाटे में, दिन में खलीफा होते हैं, रात के सन्नाटे में फटे पुराने कपड़े पहन करके इलाका, एरिया, अपने अपने क्षेत्र में जा जा करके दौड़ा कर रहे हैं रात के सन्नाटे में कि अल्लाह ने जो मुझे खलीफा बनाया है, मेरे खिलाफत में कहीं कोई परेशान तो नहीं है, मेरे खिलाफत में कहीं कोई प्रॉब्लम में तो नहीं है, मेरे हुकूमत में कहीं कोई प्यासा तो नहीं है, मेरे हुकूमत में कहीं किसी के घर पे चूल्हा तो नहीं चल रहा है, मेरे हुकूमत में कहीं गरीबों को सताया तो नहीं जा रहा है, कहीं यतीमों को मारा पीटा तो नहीं जा रहा है। दिन में खलीफा है, रात के सन्नाटे में वक्त का फारूक आज़म अपने घर परिवार में ही करता है, बल्कि रात के सन्नाटे में गलियों कूचों में जा जा करके ये पता लगाता है कि घर की पोजीशन क्या है। फटे पुराने लिबास में मेरे दोस्तों, रात के सन्नाटे में लाइट वगैरह तो थी नहीं, रात के सन्नाटे में फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक घर से गुजर रहे हैं, एक घर से आवाज आ रही है, कान लगा के फारूक आज़म ने सुना है, आवाज आ रही है। दो बच्चे यतीम बच्चे हैं, अपनी माँ से बच्चे कहते हैं, माँ हमको खाना दे दो, खाना कब दोगी, नींद लगी हुई है, खाना कब दोगी, नींद लगी हुई है, और घर में पकाने के लिए कोई सामान नहीं, न चावल है, न रोटी है, न दाल है, कोई चीज नहीं है, मगर माँ है, बच्चे को दिलासा जरूर दिलाएगी, चूल्ही को जलाती है, आग को जलाती है, और उस पर मेरे दोस्तों पति और आपको शहादत नसीब हुई। ऐ मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि थोड़ा आप लोग जल्दी आया करें। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज। जिस्मानी घड़ी चमका तैबा का चांद, इधर से जाके आगे घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज़े साअत पेला सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला सलाम शुम्मे बज़ में हिदायत पेला
नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलामुल्लाह अलैका हबीबी या रसूल अल्लाह हुसैन जिसने कटा के सर चमने वफा को हरा किया हबीबी या रसूल अल्लाह उसी जान ने वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो फास्ट फास्ट क्यों करता है? स्लो स्लो क्यों नहीं था? पूरा पूरा ऐसे घुमाता क्या है। कहना चाहते हो? कैसा लगा आपको? ओके समझ गया, लोग समझ गए। तो फिर अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब। टेक केयर बॉय बॉय।